नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा YouTube ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के व्लॉग में सबसे पहले बात की जाएगी, इमरान खान को मिल गया बहुत बड़ा रिलीफ, खान इन एक्शन, और साथ साथ अवाम ने भी अपना फैसला सुना दिया और इंतखाबात के हवाले से भी इस व्लॉग में बात की जाएगी। अपने व्लॉग को आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि मजीद आने वाले तज्जियात के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें। नाज़रीन, सबसे पहले आज के व्लॉग में मैं बात करूंगा कि इमरान खान को रिलीफ मिल गया है। इमरान खान अब इलेक्शन लड़ सकते हैं और इमरान खान जो इलेक्शन लड़ेंगे वो उन्होंने आज 3 हलकों से इमरान खान की जो है वो कागजात के नामजदगी जो है वो जमा करवाने के जो है वो इंदिया इमरान खान ने दे दिया है। उन जो हलके हैं, सबसे पहले मैं बता दूं कि शहर लाहौर से वो इलेक्शन लड़ेंगे। इसके साथ साथ वो अपने होम टाउन मियाँ वाली से भी इलेक्शन लड़ेंगे और साथ साथ शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से भी उन्होंने इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। ताहाल जो इमरान खान है वो भी हैं तो जेल में, लेकिन इलेक्शन लड़ने के फैसला जो उन्होंने किया है 3 जगहों से, वो इस वजह से किया है कि इलेक्शन कमीशन ने उनको अहल करार दे दिया है इलेक्शंस लड़ने से। अब जहां तक रही बात केसेस की, नाज़रीन, केस साइफर जो केस है वो ऑलरेडी उसकी जो है वो कार्रवाई हो रही है। डेली उस पर सुनवाई भी की जा रही है। आज जो अभी मौजूदा चेयरमैन पीटीआई हैं बैरिस्टर जफर गोहर, आज वो भी अडयाला जेल इमरान खान से मुलाकात करने गए थे। उस मुलाकात के बाद उन्होंने सहाफ़ियों से बात करते हुए बताया कि जो इलेक्शंस, हम यही चाहते हैं कि प्रॉपर इलेक्शन हो और अगर इलेक्शन होंगे तो यकीनन अवाम जो है वो अपना फैसला भी सुना देगी और जो है वो पीटीआई जो है वो भारी अक्सरियत से जीत भी सकती है। ये एक उन्होंने बहुत बड़ा दावा भी किया है। लेकिन दरअसल है क्या, खान एक्शन में क्यों आए, कैसे आए, एकदम 3 हलकों से इंतखाबात जो है वो लड़ने का ऐलान खान ने क्यों किया? क्या खान को कोई ग्रीन सिग्नल मिल गया है? बिल्कुल, खान को ग्रीन सिग्नल मिल चुका है इलेक्शन लड़ने का, और जहां से मिला है वो वाज़ेह तौर पे मैं नाम नहीं ले सकता, लेकिन आप मेरे व्यूवर्स जानते हैं कि ये इशारा भी कहां से मिला होगा। साथ साथ बात करूंगा कि खान के जैसे ही अनाउंस हुआ है कि वो मियाँ वाली लाहौर और शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से लड़ेंगे, तो लाहौर के जो किंग, जो बेताज बादशाह अपने आप को समझते थे, मियाँ बरादरान, उनमें भी खलबली इस टाइम मच चुकी है। और साथ साथ मेरे ज़राए से मुझे मौसूल होने वाली खबर यह है कि जो पीटीआई की खातून जेल में इस टाइम मौजूद हैं, उन खातून ने भी मरीम नवाज के हलके से उनके कागजात के नामजदगी जमा हो चुकी है, उनके सेक्रेटरी ने जमा करवाई। और साथ साथ मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी के जो सेक्रेटरी हैं वो भी कागजात नामजदगी जमा करवाने गए थे, जिसमें टैक्स रिटर्न भी था, तमाम बयान हल्फी भी थी, सब कुछ मौजूद था, तमाम दस्तावेज़ात मौजूद थे, लेकिन वो उनसे छीन लिए गए, वो उनको नहीं जमा करवाने दिए गए। और नाज़रीन, यहाँ पे एक बात बड़ी वाज़ेह मैं कर देना चाहता हूँ कि मेरी कुछ जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं जो कागजात ले रहे हैं, उनमें से कुछ से बात भी हुई है ज़ाती तौर पे, तो उनका कहना यही है कि हम फिलहाल मजबूर हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। मैंने कोशिश की कि उस गुफ्तगू को मैं रिकॉर्ड कर लूँ, लेकिन मैंने अपने सहाफ़ती जो मेरा शोबा है उसको मद्देनजर रखते हुए ये मुनासिब नहीं समझा कि उस चीज़ को रिकॉर्ड की जाए किसी की इजाज़त के बगैर। तो लेकिन जो मेरी सोर्स थे और जो मेरी रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं उनसे बात हुई, तो कुछ का मानना था कि मामला जो है वो अभी फ़िलहाल डिस्क्लोज नहीं कर सकते, और जो जिनसे मेरे कुछ अच्छे ताल्लुकात थे, जो एतबार भी करते थे, उनका यही कहना था कि इसमें हम बेबस हैं। साथ साथ जैसे ही खान ने अनाउंस किया है कि वो मियाँ वाली लाहौर और शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से इंतखाबात लड़ेंगे, वैसे ही अवाम ने जो है वो अपना फैसला भी सुना दिया है। सारा दिन फील्ड में रहने के बाद, अवाम के साथ रहने के बाद, मुख्तलिफ खबरों का तज्जिया करने के बाद आपके सामने ये व्लॉग करने का मकसद यही होता है कि सारे दिन की जो भी अपडेट्स हैं वो आपको व्लॉग के जरिए जल्द से जल्द और परफेक्ट और कंफर्म मिल जाए। अवाम आज कुछ पिंडी के हलकों से बात करूंगा, कुछ NA 46, 47 इस्लामाबाद के हलकों से बात करूंगा कि वहां की जो अवाम है वो स्टिल इमरान खान के ही हक में है, इमरान खान को ही सपोर्ट करना चाह रहे हैं। इवन कि आज कुछ लोगों से मेरी बात भी हुई इस हवाले से, जो कि एक आम शहरी हैं, मैंगो पीपल्स, उनका यही कहना था कि जी खान के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और हम खान को ही सपोर्ट करेंगे। तो इस टाइम वाकई अगर
خان کو سپورٹ کیا جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی یہاں پہ بتانا لازمی سمجھوں گا کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی خان کو خوشخبری سنا دی گئی ہے۔ اب وہ خوشخبری کیا ہے؟ وہ یقیناً خوشخبری یہی ہے کہ آپ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ تو اب آنیسٹلی بڑا ٹف ٹائم ہوگا مسلم لیگ نون کے لیے اور دیگر جماعتوں کے لیے، ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی تو ایز یوزول آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ ڈھائی برسوں سے جو ہے وہ سندھ سے ہی اکثریت لیتی ہے، سندھ سے ہی جیت سکتی ہے، وہ پارٹی صرف سندھ تک ہی محدود ہو گئی ہے، اور زرداری صاحب کا یہ خواب بھی چکنا چور ہو گیا کہ کیا وہ شہر اقتدار میں اپنا ڈیرا بسا سکتے ہیں، یا بلاول کا ڈیرا بسا سکتے ہیں، یا پھر شہر لاہور میں جو ہے وہ اقتدار میں آ سکتے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم جو حالات ہیں، ہوا چل رہی ہے، وہ کمپلیٹلی ایک رخ تبدیل ہو گیا ہے۔ کل تک یہی لگتا تھا کہ میاں نواز شریف کو پراپرلی وزیر اعظم جو ہے وہ نامینیٹ کر کے لایا جا چکا ہے، اور یہ الیکشن صرف ایک دکھاوے کے لیے ہیں، لیکن جیسے جیسے خان کو ریلیف مل رہا ہے اوبویسلی جو یہ معاملات ہیں وہ تبدیل ہوتے ہوئے جا رہے ہیں۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا 8 فروری کو جب عام انتخابات ہوں گے تو اس میں کیا جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں یا جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں ان کو ووٹ ڈالنے دیا جائے گا یا ان کو بھی روکے گا، اور کیا ان کی بھی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جائے گا جس طرح عثمان ڈار کے گھر میں گھس کے ان کی والدہ کے ساتھ کیا گیا۔ تو اب یہ اس ٹائم جو عام انتخابات ہیں یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بن چکے ہیں، سیکیورٹی اداروں کے لیے بھی، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی، اور دیگر جو حلقوں میں اپنے انتخابات کے لیے اپنی مہم چلا رہے ہیں ان کے لیے بھی، کہ اپنے ووٹرز کو پراپرلی کس طرح پولنگ اسٹیشن تک پہنچایا جا سکے محفوظ طریقے سے، یہ بھی ایک جنگ ہے۔ ساتھ ساتھ یہاں پہ میرے پاس کچھ ایک دو خبریں اور بھی ہیں انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے، جیسے میں نے ذکر کیا تھا پبلک نوٹسز جاری کیے جانے کے بعد جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہو گئی ہے، اور 22 دسمبر تک جو تاریخ ہے اس تاریخ تک یہ جو کاغذات ہیں یہ تمام جمع کروائے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو امیدواروں کی ابتدائی فہرست ہے، جو بھی امیدوار جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائی ہے وہ 23 دسمبر کو لگے گی، اور جو سیکیورٹی کا عمل ہے ان کے تمام جو قواعد انہوں نے جمع کروائے ہیں، جو بھی ڈاکومنٹیشن جمع کرائے، وہ سکروٹنی کے بعد جو ہے وہ 23 دسمبر سے 30 دسمبر تک سکروٹنی ہوگی، اور 13 جنوری کو جو ہے وہ انتخابات جو ہے انتخابی نشان وہ بھی الیکشن کمیشن جو ہے وہ الاٹ کر دے گا۔ ساتھ ساتھ یہاں پہ ذکر کروں گا اپنے ولاگ کے لاسٹ میں نواز شریف صاحب کے بارے میں۔ نواز شریف صاحب آج پھر انہوں نے ایک پارٹی اجلاس اپنا کیا، اس پارٹی اجلاس میں وہ ججز سے بھی کافی نالاں نظر آئے۔ ان کا ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ جی پارلیمنٹ اگر ٹوٹ جاتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، اور اگر آئین شکنی ہو تو ججز جو ہیں وہ آئین شکنی کو ہاتھ پہناتے ہیں۔ تو اس ٹائم یہ بات بڑی سمجھ سے میرے ذاتی طور پہ باہر ہے کہ نواز شریف کا پچھلے دنوں بیان جنرل فیض حمید اور جنرل قمر جاوید باجوہ کو کٹہرے میں لے کے آنا، فوج کو للکارنا، اور اب ججز کو للکارنا، اب مجھے سمجھ یہ اس بات کی نہیں آ رہی کہ آیا میاں نواز شریف صاحب یہ جو تمام بیانات دے رہے ہیں کیا ان سے دلوائے جا رہے ہیں، یا یہ خود دے رہے ہیں، یا آخرکار ان بیانات کے پیچھے کون ہے؟ ناظرین میرے کمنٹ باکس میں آپ نے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے کہ آپ کس قیادت کو یا کس لیڈر کو بطور پرائم منسٹر آف پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک چھوٹا سا ووٹنگ پول میں نے سٹارٹ کیا ہے، آپ سب سے گزارش ہے اپنے کمنٹس کے تھرو مجھے آگاہ کیجیے گا۔ میرے مزید آنے والے تجزیے اور ولاگ کو دیکھنے کے لیے میرے چینلز کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں۔ آج کے ولاگ سے اپنے اینکر پرسن امان بٹ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔